अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 21 सूरह लुक़मान आयत नंबर 12। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमत अनिश्कुर लिल्लाह वमन यश्कुर फ़इन्नमा यश्कुरु लिनफ़्सिह वमन कफ़र फ़इन्नल्लाह गनिय्युन हमीद। वइज़ क़ाल लुक़मानु लिब्निहि वहुवा यइज़ुहु या बुनय्य ला तुश्रिक बिल्लाह इन्नश्शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज के सबक में हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, जिनके नाम पर इस सूरह मुबारका का नाम सूरत लुक़मान रखा गया। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम अल्लाह के वली थे, अल्लाह के बहुत करीब और नेक बंदे थे। बाज़ मुफस्सिरीन फरमाते हैं, कुछ सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अलैहिम अजमाइन से भी रवायत है कि ये नबी थे, लेकिन जमहूर मुफस्सिरीन और अक्सर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की राय यही है कि ये नबी नहीं थे, ये अल्लाह के बहुत बड़े वली थे। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे थे, और एक रवायत ये है कि आप उनके भतीजे थे। इनको अल्लाह ताला ने बहुत लंबी उम्र अता फरमाई थी। 1000 साल के लगभग इनकी उम्र थी। यहाँ तक कि इन्होंने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का ज़माना भी पाया है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के से पहले आप अपने ज़माने के मुफ्ती और काजी थे। आप फतवा दिया करते थे, मसाइल शरइया लोगों को बताया करते थे। लेकिन जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से नबुव्वत अता हो गई, तो आप अपने इस ओहदे को छोड़ गए कि अब अल्लाह के नबी तशरीफ़ फरमा हैं, अब वही जो हुक्म देंगे, जो फतवा देंगे, हम सब मिलकर उस पर अमल करेंगे। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हिकमत अता फरमाई थी। हिकमत यानी इल्म अता फरमाया, अक्लमंदी अता फरमाई, दानाई अता फरमाई। मशहूर व मारूफ नाम इनका हकीम लुक़मान अलैहिस्सलाम है। ज़ाहिरन आपका रंग स्याह था, ज़ाहिरी हुस्न जमाल नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला ने बातनी हुस्न जमाल इतना अता फरमाया था कि लोग आपके दीवाने और मस्ताने नजर आते थे। आपकी मजलिस में सैकड़ों लोग आकर आपसे हिकमत व दानाई के मोती लिया करते थे। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम एक मर्तबा मजलिस में बहुत हिकमत की बातें बयान फरमा रहे थे कि एक चरवाहे का गुज़र हुआ। उसने पूछा, क्या आप वही हैं जो मेरे साथ जंगल में बकरियां चराया करते थे? फरमाया, बिल्कुल मैं वही चरवाहा हूं। तो उसने पूछा कि आपने क्या अमल किया, क्या मेहनत की कि आज मखलूक सारी की सारी आपकी दीवानी नजर आती है और आपकी मजलिस में बैठना अपने लिए सआदत समझती है।
دور دور سے لوگ آپ کے پاس آ کر جمع ہو رہے ہیں۔ حضرت لقمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اس کی وجہ میرے دو کام ہیں۔ نمبر 1، ہمیشہ سچ بولنا۔ نمبر 2، فضول باتوں سے پرہیز کرنا۔ یہ میرے وہ دو کام ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے نواز دیا، اور اتنا نوازا کہ آج یہ لوگ مجھ سے حکمت و دانائی سیکھنے کے لیے جمع ہوتے ہیں اور مجھ سے علم حاصل کرتے ہیں۔ حضرت لقمان علیہ السلام غلام تھے، ایک باغ میں ڈیوٹی دیا کرتے تھے۔ چونکہ اتنی لمبی عمر ہوئی تو مختلف واقعات ان کے سامنے آئیں گے۔ ایک واقعہ یہ ہوا کہ ایک باغ میں ڈیوٹی تھی باغ کی رکھوالی کی۔ باغ کا پھل پک چکا تھا۔ ایک دن اچانک آقا نے چھاپا مارا باغ پر کہ دیکھوں کہ ملازمین کیا کر رہے ہیں، اور مالک نے دیکھا کہ ابھی تازہ کسی نے یہاں پھل کھایا ہے۔ اس کے چھلکے وغیرہ، اس کے اثرات اس کو نظر آ گئے۔ اس نے سبھی ملازمین کو بلایا کہ بتائیے پھل کس نے کھائے ہیں؟ تو دوسرے جتنے ملازم تھے وہ دنیاوی اعتبار سے بڑے تیز ترین چالاک، زبان کی چلاکیاں جانتے تھے۔ سب نے حضرت لقمان علیہ السلام کا نام لے دیا، جی اس نے کھایا۔ حالانکہ آپ اتنے پرہیزگار تھے کہ آپ نے کبھی کھانا تو دور کی بات، باغ کا پھل چکھا بھی نہیں تھا۔ اتنے پرہیزگار اور متقی تھے۔ آپ پر الزام لگ گیا۔ اب کوئی اور گواہ تو ہے نہیں۔ حضرت لقمان علیہ السلام نے عرض کیا کہ آقا جان، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ باغ کا پھل کس نے کھایا ہے، اور آپ بھی اسی کے متلاشی ہیں۔ تو میں ایک ترکیب بتلاتا ہوں، وہ ہم کرتے ہیں، اس سے ہمیں چور کا پتہ چل جائے گا کہ باغ کا پھل کھانے والا کون ہے۔ کہ بتائیے۔ فرمانے لگے کہ گرم پانی لایا جائے۔ گرم پانی لایا گیا تو میں جتنے ملازم ہیں سب کو پلا دو، خود بھی پی لیا اور دوسروں کو بھی پلا دیا۔ اب جب پانی خوب پیا، گرم پانی، اب کہا کہ جتنے ملازم ہیں سب کو دوڑ لگاؤ۔ خود بھی دوڑے اور دوسروں کو بھی دوڑایا۔ جیسے ہی دوڑنا شروع کیا اور سانس نکلنا شروع ہوا تو اندر پانی گرم گیا تھا، اور جتنے تازہ پھل کھائے تھے وہ سب قے کی صورت میں باہر آنے شروع ہو گئے۔ اب جب سب نے قے کی اور ان کی قے کے اندر وہ سارے پھل نظر آ رہے ہیں کہ یہ کھائے ہیں انہوں نے، اور حضرت لقمان علیہ السلام نے صرف پانی پیا تھا، وہ پانی باہر آ رہا ہے۔ اسی وقت پکڑے گئے کہ یہ سب چور ہیں اور حضرت لقمان علیہ السلام کے اوپر جھوٹا الزام لگا رہے ہیں۔ یہ ہیں وہ حکمت و دانائی کے موتی اور وہ ہیرے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت لقمان علیہ السلام کو عطا فرمائے تھے۔ حضرت لقمان علیہ السلام، ان کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کچھ اس طرح ارشاد فرمایا، وَلَقَدْ آتَيْنَا لقمان الحکمت، ہم نے دی لقمان کو حکمت، دانائی، عقل مندی۔ انشکر للہ، کہ شکر ادا کرو اللہ تعالیٰ کا۔ چونکہ حکمت و دانائی ایک اللہ کی نعمت تھی، اور اس نعمت پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ شکر ادا کرو۔ ہمیں کیا سبق مل رہا ہے کہ حضرت لقمان علیہ السلام کو نعمت اللہ تعالیٰ نے حکمت و دانائی کی دی تو شکر کا تقاضا کیا، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے جتنی نعمتیں دی ہم سے بھی اللہ تعالیٰ شکر کا تقاضا کر رہے ہیں کہ شکر ادا کرو۔ نعمت دو قسم کی ہو سکتی ہے۔ جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر نعمتیں آتی ہیں یہ دو قسم کی ہو سکتی ہیں۔ ایک تو وہ ہیں جن کا تعلق آخرت کے ساتھ ہے،
आखिरत की नेमतें, उनके ऊपर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना, उससे फ़ायदा ये होता है कि इंसान के इल्म और अमल के अंदर तरक्की पैदा हो जाती है। अल्लाह ताला और इल्म अता फरमाता है और अमल करने की इस्तेदाद अता फरमाता है। आखिरत के एतबार से अल्लाह की नेमत है नमाज पढ़ना, आखिरत के एतबार से अल्लाह की नेमत है कुरान की तौफीक हो जाना, तिलावत करना, ज़िक्र और अज़कार करना, गुनाहों से बचना। इसके ऊपर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। कभी भी अपना कोई कमाल नहीं समझना चाहिए कि इसमें मैंने ये कर दिया। जब इनके ऊपर शुक्रगुजार बन जाएंगे तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, हमें और इल्म अता फरमाएंगे और ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाएंगे। दूसरी नेमत होती है दुनियावी, उसमें अल्लाह ताला ये करते हैं कि इंसान की नेमतों के अंदर अक्सर इजाफा फरमा देते हैं। फरमाया ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हारी नेमतों को बढ़ाता जाऊँ। ये अल्लाह का वादा है। तो यहाँ हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह फरमा रहे हैं अनिश्कुर लिल्लाह, कि शुक्र अदा करो अल्लाह ताला का। और शुक्र अदा करने से फ़ायदा किसका है, नुकसान किसका है, इसकी वजाहत अल्लाह ताला ने कर दी कि देखो अल्लाह ताला की ज़ात तो बहुत बुलंद है। जब अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे तो फ़ायदा इंसान की अपनी ज़ात का है, नफ़ा इंसान की अपनी ज़ात का है। फरमाया वमन यशकुर, जो भी शुक्र अदा करेगा फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, वो शुक्र अदा करेगा अपने नफ़े के लिए, अपनी ज़ात के लिए, उसमें अल्लाह का कोई फ़ायदा नहीं है। वमन कफरा, और जो नाशुक्री कर देगा, इनकार करेगा, फ़इन्नल्लाह गनिय्युन हमीद, अल्लाह तो बेपरवाह है, तारीफ़ों वाला है। अल्लाह बेपरवाह है यानी अल्लाह को तुम्हारे शुक्र की कोई परवाह नहीं, जिसने किया जिसने ना की कोई परवाह नहीं। हमीद, वो पहले ही तारीफ़ों वाला है, तुम्हारे शुक्र अदा करने से उसकी तारीफ़ों के अंदर कोई तरक्की नहीं हो सकती। ये तुम्हारा अपना फ़ायदा, तुम्हारा अपना नुकसान है। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नसीहतें इरशाद फरमा रहे हैं। व इज़ क़ाल लुक़मान लिब्निही, और जब कहा लुक़मान ने लिब्निही, अपने बेटे को, यानी उस वक़्त को भी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि याद रखो कि जब हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को कहा, वहुव यईज़ुहु, और वो उसको नसीहत कर रहे थे, समझाने लगे, या बुनैया ला तुश्रिक बिल्लाह, ऐ मेरे बेटे अल्लाह की ज़ात के साथ शरीक मत बनाना। ये हमें सिखाया जा रहा है कि आज जो माँ बाप हैं, साहिबे औलाद हैं, उन्होंने अपने बेटों को क्या समझाना है। अल्लाह ने एक वाक़या नकल फरमा दिया, एक बात अपने वली की, अपने दोस्त की नकल फरमा दी कि इनको हमने औलाद अता फरमाई थी, इन्होंने अपनी औलाद को किस तरीके से नसीहतें की थी, लिहाजा ए वालिदैन तुम भी अपनी औलाद को इस तरीके से नसीहत करो। पहली नसीहत, या बुनैया ला तुश्रिक बिल्लाह, ए मेरे बेटे अल्लाह की ज़ात को के साथ शरीक मत बनाइए। इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिरक जुल्म अज़ीम है, बड़ा जुल्म है, बड़ी बेइंसाफ़ी है, भारी बेइंसाफ़ी है। जुल्म तो आखिर जुल्म है, लेकिन शिरक करना, अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को बराबर खड़ा कर देना, इससे बड़ा कायनात के अंदर क्या जुल्म हो सकता है। यह सबसे बड़ा जुल्म है। अल्लाह ने फरमाया इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। यह हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम की बात को नकल किया कि यह शिरक बहुत बड़ा जुल्म है। इसके बाद दो आयतों में अल्लाह ताला ने इंसान को एक और वसीयत इरशाद फरमाई। ताल्लुक इसका भी इस पहली नसीहत के साथ है जो हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को दी। सवाल ये था कि वालिदैन की फर्माबरदारी का हुक्म है, वालिदैन की इताअत का हुक्म है, वालिदैन की बात मानने का हुक्म है, और अगर वालिदैन अपनी औलाद को मजबूर कर दें कि भाई शिरक करो,
अल्लाह की नाफरमानी पर मजबूर करें, तो फिर शरीयत हमें क्या हुक्म देती है, हमें क्या करना चाहिए, उनकी इताअत कहां तक बजा लानी चाहिए। क्योंकि शिरक का तो पता चल गया, शिरक बहुत बड़ा जुल्म है, बड़ी बेइंसाफी है। अगर वालिदैन हमें ये बात कहें, हम उनकी बात मानेंगे या नहीं मानेंगे, इसका अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया, ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, हमने ताकीद की है, हमने वसीयत की है, हमने हुक्म दिया है, अल इंसान, इंसान को, बिवालिदैहि, अपने वालिदैन के साथ अच्छे सलूक, हुस्न सलूक का वालिदैन के साथ हुक्म दिया। वालिदैन के साथ अच्छा सलूक, अच्छा रवैया, फर्मा बरदारी हमने हुक्म दिया। उसकी वजह भी इरशाद फरमा दी, वालिदैन में माँ और बाप दोनों हैं, लेकिन माँ का हक मुकद्दम है। क्यों? औलाद के हवाले से जितनी तकलीफें माँ उठाती है वो बाप नहीं उठाता। माँ की तकलीफें अल्लाह ने नकल फरमाई, हमलत हो, इसको उठाया है, इसको पेट में रखा है, उम्मुहु, इसकी वालिदा ने, वहनन अला वहनिन, वहन का माना है कमजोरी, वहन का माना है ज़ुअफ़, वहन का माना है तकलीफ। एक माना हम क्या करेंगे, वहनन अला वहनिन, तकलीफ दर तकलीफ में। माँ जब अपने बच्चे को 9 महीने पेट में रखती है, रोज़ाना तकलीफ दर तकलीफ। और एक माना अगर हम इसको ज़ौफ़ और कमज़ोरी के माना में लेते हैं, तो जैसे जैसे बच्चा माँ के पेट में बड़ा होता जाता है, उतना ही माँ के अंदर ज़ौफ़ और कमज़ोरी आती जाती है, जिसका अल्लाह ने जिक्र फरमाया, वहनन अला वहनिन, कमज़ोरी दर कमज़ोरी, ज़ौफ़ दर ज़ौफ़। माँ ने अपने बच्चे को पेट में उठाया। अफ़गानिस्तान में कुछ अरसा पहले की बात है, एक बच्चे ने माँ की नाफरमानी की और माँ को बहुत सताया। माँ ने आकर अदालत के अंदर केस दायर कर दिया कि इस बच्चे ने मेरी नाफरमानी की है और मेरे ऊपर जुल्म किया है, मुझे बहुत सताया। जज साहब ने फरमाया कि एक घड़ा लाया जाए पानी का, पानी का, ये मिट्टी का जो घड़ा होता है जिसमें पानी भरते हैं, फरमाया ये लाया जाए, मिट्टी का कटोरा। वो लाकर उसने फरमाया कि इस लड़के के पेट पर ये घड़ा बांध दो। बांध दिया गया। फरमाया इसके अंदर पानी भर दो। पानी भर दिया गया। बेटा अब आपने 9 घंटे तक इस घड़े के पानी को संभाल के रखना है, इस तकलीफ को बर्दाश्त करना है, ये आपकी सजा है। वो तो 10 मिनट नहीं बर्दाश्त कर सका, गिर गया। तो जज साहब के अल्फाज ये थे, बेटा अब सोचो कि इस माँ ने इसी पेट के अंदर जिसके ऊपर तेरा घड़ा बांधा गया है, इसी पेट के अंदर तुझे तकलीफ दर तकलीफ तेरे वजन को उठाया था और कभी उफ तक भी नहीं की थी और तेरे साथ प्यार किया। आज उसी माँ के ऊपर जुल्म करते हो, शर्म नहीं आती तुम्हें? यह भी एक नसीहत का अंदाज होता है। वफ़िसालुहु फ़ी आमैनी, और उसका दूध छुड़ाना है फ़ी आमैनी, 2 साल में। दूध की आखिर से आखिर मुद्दत है 2 साल। इसकी मज़ीद तफसीलात तो पारा नंबर 26 के अंदर आएगी, वहाँ पर इंशाअल्लाह ज़िक्र होगा। लेकिन इतनी बात ये याद रखें कि दूध की पूरी मुद्दत 2 साल है। 2 साल से ऊपर कोई अगर कोई दूध पिलाता है तो उससे रज़ाअत साबित नहीं होगी। अनिश्कुरली, मेरा शुक्र अदा करो, वाली वालिदै का, और अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो। सबसे पहले अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह के हुक्म से हम दुनिया में आए, माँ के पेट में अल्लाह के हुक्म से फिर दुनिया में आए, और फिर अल्लाह ने हमें ताकत अता फरमाई। अब जैसे होश संभाला, अल्लाह फरमा रहे मेरा शुक्र अदा करो और अपने वालिदैन का भी शुक्र अदा करो। इलैयल मसीर, मेरी तरफ लौट कर आना है। ये जो बातें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम हुक्म दे रहे हैं कि ये करो, ये तुम्हारी ड्यूटी है, इन बातों को पूरा करो। अगर नहीं करोगे
تو یہ یاد رکھنا کہ میرے پاس تم نے آنا ہے، پھر اس کا حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ وَإِن جَاهَدَاكَ، اگر وہ ابھاریں تجھے، عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ، اس بات پر کہ تو شریک ٹھہرائے، بھی میرے ساتھ، مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اس بات میں جس کا تجھے کوئی علم نہیں ہے۔ والدین کہتے ہیں کہ میرے اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ، فرمایا فَلَا تُطِعْهُمَا، ان دونوں کی اطاعت مت کرنا، ان دونوں کی بات مت ماننا، لیکن وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، اور ان دونوں کا ساتھ دو دنیا میں معروفہ، دستور کے موافق۔ بات دیکھیں کتنی باریک سے باریک بھی نقل کر دی گئی۔ ایک طرف والدین کہہ رہے ہیں بیٹا شرک کرو، اللہ کہہ رہے ہیں اس کی بات نہیں ماننی، یا اللہ بالکل ہی چھوڑ دوں، نافرمانی کر دوں والدین کی ہر کام میں؟ کیونکہ جب بندہ غصے کے اندر آئے گا وہ کہے گا کہ یہ مجھے شرک پر کہہ رہے ہیں، جاؤ تمہارا راستہ اور میرا اور۔ اللہ نے فرمایا نہیں، ایسا معاملہ نہیں ہے، جو کام میری نافرمانی کا کہا جائے وہاں پر تو ان کی بات نہیں ماننی، لیکن وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، ان دونوں کا ساتھ دینا ہے دنیا کے کاموں میں، معروفہ، دستور کے موافق۔ یہ بیمار ہو جائیں، تیری ذمہ داری ہے، تیرے ماں باپ ہیں، ان کی دوائی دارو کا انتظام کرو، ان کو دنیاوی طور پر اور کسی چیز کی ضرورت، کھانے پینے کی ہر چیز کی ضرورت پوری کرو ان کی۔ والدین اگر کافر بھی ہیں تب بھی اولاد کے لیے حکم ہے ان کی پوری ہر چیز کا خیال رکھے، والدین ہیں۔ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اور اتباع کرو ان لوگوں کے راستے کی، اناب الیہ، جنہوں نے میری طرف رجوع کیا۔ اللہ انسان کو سمجھا رہے ہیں ان لوگوں کا راستہ اختیار کرو جنہوں نے میری طرف رجوع کیا۔ اللہ کی طرف رجوع کرنے والے کون؟ اللہ کے نیک بندے، اللہ کے ولی، اللہ کے دوست۔ وہ کون لوگ؟ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے قرآن پاک کی تلاوت کثرت کے ساتھ کی ہے، انہوں نے نوافل پڑھے ہیں، انہوں نے اللہ کا ذکر کیا ہے، انہوں نے اللہ کی فرما برداریاں کی ہیں، انہوں نے اللہ کو راضی کیا ہے، گناہوں سے دور رہے ہیں، نیک اعمال کر کے اللہ کو خوش کیا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اور اتباع کر ان لوگوں کے راستے کی جنہوں نے میری طرف رجوع کیا۔ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ، پھر میرے پاس تم نے لوٹ کر آنا ہے۔ فَأُنَبِّئُكُمْ، میں بتاؤں گا تمہیں، بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، جو تم کام کرتے تھے، میں بتاؤں گا تمہیں سب کچھ۔ اللہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں، اللہ کے پاس ویڈیو کی ریکارڈنگ سب ہو رہی ہے، آڈیو ریکارڈنگ سب ہو رہی ہے۔ آج سے 10 12 سال 20 سال 25 50 سال پہلے یہ چیزیں انسان کے لیے سمجھنا مشکل، آج تو سب کچھ سمجھنا آسان ہے۔ جس طرح ہم سب کچھ ریکارڈ کر کے اپنے پاس محفوظ کر لیتے ہیں، اللہ کے پاس بھی سب کچھ محفوظ ہو رہا ہے۔ اللہ قیامت کے دن کھول کے سب کچھ دکھائیں گے، یہ دیکھو کرتوت، اور کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، میں اللہ دیکھ رہا تھا۔ اس لیے فرما دیا میرے پاس تم نے لوٹ کر آنا ہے۔ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، میں بتاؤں گا تمہیں تم کیا کرتے رہے دنیا میں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس سے آگے بھی حضرت لقمان علیہ السلام کی پھر نصیحتیں شروع ہو رہی ہیں جو اپنے بیٹے کے ساتھ کی، تو اس کا تذکرہ انشاءاللہ العزیز پھر اگلے سبق میں آئے گا۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ اے ہمارے کریم اللہ اپنی رحمت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ جی بیماروں کو شفا عطا فرما دے، اللہ جی ہمارے دکھوں کو دور فرما دے، ہمارے غموں کو دور فرما دے، ہمارے جسم میں طاقت اور توانائی عطا فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کو نیک اعمال کثرت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ جی ہمارے پچھلے سبھی گناہوں کو معاف فرما دے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اے اللہ ہم ایک ایک گناہ سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما لے، ہمیں نیک بنا دے، ہمیں صالح بنا دے، ہمیں اپنے نیک بندوں کی صفوں میں شامل فرما لے، قرآن پاک کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ
ہمیں ایمان والی زندگی عطا فرما، خاتمہ بالخیر نصیب فرما۔ اللہ جی ہم حج پر جانا چاہتے ہیں، ہمارے لیے اسباب مہیا فرما دے، حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما دے، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرما دے۔ اے اللہ اپنی رحمت سے ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا